यू जी शेख आसिफ साहब, मैं असल में आज ये वीडियो बना रहा हूँ। आज मौका मिला एक प्लाजे के ऊपर आने का, तो मैंने सोचा कि लाइव जाया जाए। ये पैनल्स लगे हुए हैं जनाब चौधरी मोहम्मद सईद साहब को भारत के लिए उस सिलसिले में। मोहम्मद रोड तो मैं बेसिकली इस वक्त मैं खड़ा हूँ जो ओल्ड सेलेक्ट एंड सेफ प्लस था वहाँ पे मीरपुर शॉपिंग मॉल पे। और मैंने सोचा चले ये वीडियो बनाई जाए ताकि जो दोस्त बाहर हैं उनको यहाँ का रश वगैरह दिखाया जाए। अभी तो खैर इतना आया कोई नहीं यहाँ पे। ये प्लाजा नया बन रहा है, इसका मुझे नाम नहीं पता अभी। मीरपुर में ये मियां मोहम्मद रोड पे बन रहा है। थैंक यू चौधरी सदाम हुसैन साहब। ये है जी होंडा एम्पायर मीरपुर आज़ाद कश्मीर। उसके आगे ये कायद आज़म प्लाजा, आगे सवान प्लाजा ही प्लाजा। थैंक यू क्रिस्टल डायमंड, बहुत बहुत शुक्रिया। बेसिकली आप लोगों के व्यूज़ ही चाहिए होते हैं, कमेंट्स चाहिए होते हैं पेज पे। मैं रिसेंटली कुछ अरसा बीमार रहा हूँ तो यूज़ नहीं कर रहा था अपना पेज। ऑपरेशन भी हुआ है मेरा, तो दैट्स वाई काफ़ी अर्से बाद मैं पिक्चर्स भी अपलोड की हैं और लाइव भी आया हूँ। निशांत जफर साहब ने ज्वाइन किया है जहाँ हमें, और उसके बाद जमाल अमजद साहब लिखते हैं वेरी नाइस। अच्छा आप दोस्तों ने कुछ पूछना हो तो बराए मेहरबानी अभी कमेंट्स कर दें, क्योंकि अभी लाइव हूँ तो मैं चाहता हूँ कि आपको इसी वक्त जवाब दे दूँ, तो बाद में मैंने ऑफलाइन चले जाना है तो मकसद कोई नहीं है फिर। तो मैं लोकेशन बड़ी रॉन्ग चूज़ की है मैंने, यहाँ से पूरा व्यू आपको नज़र नहीं आएगा। तो बेसिकली मुझे यहाँ होना चाहिए था, यहाँ से मैं आपको टोटली व्यू दिखा सकता था। तो चले बेटर फॉर लक नेक्स्ट टाइम। पुलिस वाले खड़े हैं अपनी ड्यूटी दे। कनेक्शन लॉस हो गया था असल में, बेसिकली यहाँ पे इंटरनेट की बहुत प्रॉब्लम है, कनेक्शन इज़ वेरी वीक। यहाँ पे जी आगे चुपताई प्लाजा, उमर फारूक साहब ने ज्वाइन किया है। थैंक यू उमर फारूक साहब, आपने ज्वाइन किया है। असल में मेरे फेसबुक फ्रेंड्स हैं जो ज्वाइन कर रहे हैं, तो साथ ही मुझे नोटिफिकेशन मिल रहा है। और ये जो व्यू पॉइंट पार्क है उसमें ये मस्जिद है, और इसकी मैंने आई थिंक पहले भी एक पिक्चर अपलोड की थी कि मैंने जिसके बारे में लिखा था कि अगर मीरपुर में मैंने बहुत ही प्यारी मस्जिद देखी है ना, वैसे तो बेसिकली सारी प्यारी हैं, मेरा मतलब कहने का ये था कि सफाई के लिहाज से वो मैंने ये मस्जिद देखी है।
اتنی ٹاپ کلاس کی یہاں پہ صفائی ہے اور صفائی کا نظام یہاں پہ بہت بہتر ہے اس مسجد میں. ابھی میرے خیال میں کوئی صحیح صاحب کے لحاظ سے یہاں پہ کوئی آوازیں آ رہی ہیں, بندے جمع ہوئے ہیں. یہاں پہ ابھی میں نے آپ کو دکھانا تھا کہ پولیس والے ڈیوٹی دیتے ہوتے ہیں, پر انفارچونیٹلی ابھی تک شاید وہ نماز پڑھنے گئے ہیں یا پھر کہاں گئے ہیں, ابھی وہ یہاں پہ موجود کوئی نہیں ہے. شاید اس درخت کی اوڑ میں وہ, ہاں وہ ایک پولیس والا وہاں پہ اپنی ڈیوٹی دے رہا ہے. ٹیکسی ڈرائیور, اٹس کولڈ ویدر, ہاں گرمی ہے پر اس طرح کی نہیں ہے, امن ضامن سے سوری سردی ہے اس طرح کی نہیں ہے, گرمی ہی ہے تقریباً. دن کو موسم ٹھیک رہتا ہے اور رات کو سردی ہو جاتی ہے, صبح کے ٹائم سردی ہوتی ہے, خشک سردی ہے. ابھی بارش ہو نہیں رہی, ریسنٹلی بارش ہوئی تھی. بارش کیا ہوئی تھی, بس تھوڑی سی بوندا باندی ہوئی تھی. یہ جی اکبر پلازہ ہے, سن سیٹ ویو فرام اور میرپور آزاد کشمیر واکس. بیسکلی یہاں سے ویو کافی اچھا تو نہیں آ رہا, کیونکہ نہ چوک شہیدان اور نہ ہی نیچے کا ایریا اور سی فور ایریا یا اس طرح کے کچھ ایریے نظر نہیں آ رہے, کیونکہ آگے پلازے ہیں, یہ یو پلازا ہے, فوارا چوک. ہاں بھائی فوارا چوک ٹیکسی ڈرائیور آپ کو دکھایا میں نے, اب اس کا نام پرانا ہو گیا ہے, ڈفرینٹ نام ہیں اس کے, تو مچھی چوک کہتا ہے کوئی. فوارا چوک تو بیسیکلی میرے خیال میں چوک شہیدان کو ہی کہتے تھے, وہی ہے یہ والا ہے جو اس کو کوئی مچھی چوک بول رہا ہے, کوئی کیا بول رہا ہے, کوئی کیا بول رہا ہے, کوئی اس کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی. یہ ہمارے بھائی نیچے کچھ لائٹنگ وغیرہ کر رہے ہیں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں. رات کو اگر یہاں سے میرے خیال میں ویو لوں تو کافی اچھا آئے گا, کیونکہ یہاں پہ کافی لائٹنگ ہوئی ہوئی ہے. فیصل پلازا ہے, ایوب پلازا کے سامنے, ایوب پلازا آئی تھنک کافی فیمس ہے, میرپور میں موبائل مارکیٹ ہے, دیٹس وائی. اور یہ جو ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ہے جی کچہری کا ایریا. یہ ٹھیک ہے جی, پھر نیکسٹ ٹائم آن لائن آتے ہیں, ابھی کے لیے بس اتنا ہی, اللہ حافظ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا.